अच्छा पढ़ा दिया किसी माइक मैं रिक्वेस्ट करूंगा डॉक्टर तमान शेख से। क्वेश्चन हाँ सर, आप स्टार्ट करें क्वेश्चन। और भी माइक दे दो। माइक एक रख लो। जवान से तो आखिर में करवा लें। शायद भाई आपसे सवाल है, मुझसे ये बताइए कि विल्डा को और सीटा को आप कैसे कंपेयर करेंगे इन कार्डियोवास्कुलर इफेक्ट? सर कार्डियोवास्कुलर इफेक्ट मुझसे पूछेंगे जरा। पहली बात है, आपने उल्टे सीटा को इतना बढ़ाया है, उल्टे बात क्लियर हुआ है। सीटा को बढ़ाया है। टुडेस टॉपिक था तो सीटा की बात हो रही थी, अदरवाइज विल्डा की जब टॉपिक होता अगर आज तो हम विल्डा पे बात कर रहे होते। तो और सीटा कंपैरिजन तो कार्डियोवास्कुलर कंपैरिजन तो सर आपसे बेहतर कोई नहीं बता सकता, तो ये गुस्ताखी मैं बिल्कुल नहीं कर सकता। सर प्लीज आप बताएं। अच्छा, खुद बता रहा हूँ। एक्चुअली दो स्टडीज मौजूद हैं, एक जापान की और एक कोरिया की। जापानीज जो स्टडीज है उसमें ने सीटा को यूज किया था, उसमें देखा कि क्यूटी इंटरवल जो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है वो उसमें कम होता है। तो इस लिहाज से जहाँ पर अगर पेशेंट का क्यूटी इंटरवल बड़ा जो काफ़ी कॉमन है सडन कार्डियक डेथ में, तो उसमें अब यूज किया जा सकता है। जबकि हार्ट फेलियर का जो एलिमेंट है उसमें सीटा का रोल इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है जितना विल्डाग्लिप्टिन का है। और विल्डाग्लिप्टिन के ऊपर जो ट्रायल हुई है वो तकरीबन 67,000 पेशेंट की कोरिया में हुई थी, और उसमें हेड टू हेड ट्रायल हुई थी तमाम GT4 नॉमिनेटर्स पे, तो 5-6 की जितनी भी है सब यूज हुई थी। उसमें ये स्टडी आई कि सीटा इज नॉट सुपीरियर, इट्स नॉट इन्फीरियर आता, इज एज गुड एज एनी अदर वन, लेकिन बिल्डा का उसमें रोल जो है वो पैसा सामने आया। तो मैं इसको क्लियर कर दूँ कि ये विल्डा जो है GT4 जो है आप इसे यूज़ करते हैं, जब यूज़ करते हैं तो पेशेंट की ECG जरूर पढ़ लीजिए। थैंक यू सर। सर तमाम सर। Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Acha, it is marvelous to see house full at the time of Sir. So heads off to PCDA, Cell, Pharmaceutical, and all the participants. Acha bhai, I wanted to name so many friends, but I named Riasat Ali Khan and Najm Mahmoodi and all friends for this very successful scientific program. Two excellent talks by Dr. Shahid Akhtar and Dr. Zishan Ali. First of all, few comments about DPP4 inhibitors. Initially, we used to begin with lifestyle 3 months, then one drug 6 months, then 1.5 drug another 6 months, then 2 drugs for 1 more year. This happened in UK PDS as well. But now the trend is to nip the evil in the bud. शुरू से इसको जड़ से खत्म करो, क्योंकि मेटाबॉलिक मेमोरी सब हर एक को पता है कि वो हो जाती है। तो देयर वाज वेरीफाइड ट्रायल जो आपने जिक्र किया, इट्स अ लैंडमार्क स्टडी, ब्लॉकबस्टर स्टडी, 34 कंट्रीज में हुई थी, और उसमें चंद नई बातें हमें पता चली। अच्छा, इसमें इंक्लूजन क्राइटेरिया था 6.5 HbA1c एंड 7.5, all newly diagnosed type 2 diabetic patients like in UK PDS, उसमें भी newly diagnosed थे, इसमें 100% newly diagnosed, और एक रेंज रखी 6.5 यानी onset of diabetes and 7.5, and they wanted to see the result, और marvelous result है जो आपने पेश करती है, ठीक है ना। ये EST की जो 2019 में ये इसका डिक्लेयर किया था, लेंसेट में भी उसी साल पब्लिश हुआ था। तो लैंडमार्क स्टडी है, इट वाज डन ऑन विल्डाग्लिप्टिन, बट वी कैन ट्रांसपोलेट दिस स्टडी विद सीटाग्लिप्टिन एज वेल, क्योंकि जाहिर है कि ग्रुप एक ही है, तो मार्वलस। सो आजकल ट्रेंड है कि शुरू से ही आप एग्रेसिव बने, and this was proved in this study. अच्छा जी, उसके बाद आपने जिक्र किया गट फ्लोरा का मैकेनिज्म, जो 8-10 बताया आपने, ब्यूटीफुल, रियली आई लर्न अ लॉट, नई चीजें काफी पता चली। उसमें आपने गट फ्लोरा का जिक्र किया। अच्छा, पीटर श्वार्ट्ज आए थे, आपको याद है, सब आप थे उसमें जिक्र किया था उन्होंने कि डाइट कोल्ड ड्रिंक इज मोर हैजार्डस, डेंजरस
than normal cold drinks. یہ عجیب بات ہے نا. People used to drink diet کی وجہ سے یہ تو شوگر فری ہے جتنا چاہو پیو. تو انہوں نے کہا this is more dangerous mainly because of gut flora. تو گٹ فلورا جو آپ نے ذکر کیا تو یہ ڈائٹ اس کو ہٹ کرتی ہے گٹ فلورا کو. اینڈ the prevalence and incidence of type 2 diabetes is more with diet cold drink rather than normal. تو اگر کسی کا دل چاہے تو 2-3 گھونٹ نارمل کولڈ ڈرنک پیے. ڈائٹ پلیز اوائڈ. اور ہارمونل امبیلنس کرتی ہے یہ سب. تو ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. اس کے بعد آپ نے آلو کا ذکر کیا. ریئلی ایسا مزہ آیا مجھے کہ یو کین پٹ آلو ان اینی ڈش جس میں آلو فٹ ہو جاتا ہے. میٹ فارمنس لائک آلو. تو آلو اکیلا بھی آپ کھا سکتے ہیں. اس کے بھی 20 طریقے ہیں کھانے کے اکیلے کے بھی. اور پلس آپ جس سالن میں ڈالو تو ڈبل مزہ. تو میٹ فارمنس لائک آلو آپ ہر ایک کے ساتھ کر سکتے ہو. اب ڈی پی بی 4 آپ جیل میں 1 ریسپٹر کے ساتھ نہیں دے سکتے. سلفونیلوریا کے ساتھ انسولین عموماً اوائڈ کرتے ہیں کیونکہ دونوں گلوکوز انڈیپینڈنٹ ہیں. پھر دونوں ماشاءاللہ ویٹ گین کرتے ہیں سب. تو دیر آر سم ریزرویشن ان کمبینیشن. اور میٹ فارمن ایسی ہے کہ آپ جس کا نام لو SGLT2 کا نام لو اس میں بھی فٹ ہر ایک میں فٹ ہے. تو بہترین. اور یہ میں ابھی بات کروں گا بیٹا بلاکر کے سے جب میں اس ذیشان صاحب کے ٹاک پہ آؤں گا. تو یہ میرے فیو کمنٹس تھے. بہترین مزہ آ گیا. شاید اچھا ابھی ذیشان صاحب میرے گرفت میں ہے. ایکسیلنٹ ٹاک بائی ذیشان. ونڈرفل. دریا کو کوزے میں بند کرنا بیٹا بلاکر پہ بولنا بہت لمبا ٹاپک ہے. اچھا دیکھیے بیٹا بلاکر پہلے ہم سمجھتے تھے کہ پوائزن ہے زہر ہے. ٹائپ 2 ڈائبٹیز کو نہ دو کنٹراڈیکیشن تھائرائڈ اور بیٹا بلاکر کنٹراڈیکٹیڈ. کیوں؟ ED ہر ایک کو پتا ہے ED. اب یہ پتا چلا کہ یہاں تو لکھا ہے بینیفٹ کرتی ہے ایریکٹائل فنکشن کو. مگر ذیشان صاحب نے کہا کہ بینیفٹ کرے نہ کرے کم از کم ورس نہیں کرتی اس کو. بینیفٹ نہیں. دیکھو فرق ہے نا. ایک تو بینیفٹ کرنا دوسرا نقصان نہیں پہنچانا. تو یہ بھی تو بینیفٹ ہے نا کہ نقصان نہیں پہنچے. تو وہ تو پرووڈ ہے. تو پہلے ہم سمجھتے تھے. اچھا دوسرا ریزن جو تھا کہ ڈائبٹیز میں بیٹا بلاکر یوز نہیں کرتے تھے وہ ایک اور بھی ریزن تھا. ایک تو یہ کہ نیو آنسیٹ ٹائپ 2 ڈائبٹک they are seen more when they use beta blockers. ایک تو یہ نقصان ہے جو ذکر ہوا. ایک اور بھی نقصان ہے. کوئی بتائے گا کون سا نقصان ہے؟ میں اس کو پرائز دوں گا. پرائز کیا دوں گا؟ فری سحر سحری فری. دیکھیں نا 3000. اچھا بتائے کیا ہے؟ کیا ہے؟ ہاں اور آسما اویئرنیس. بھائی ہائپوگلائسیمیا کی جو دو ہوتے ہیں نا کلینکل فیچر. ایک ہوتا ہے سمپیتھیٹک اسٹیمولیشن وچ از گاڈ گیون گفٹ. میں بتاتا ہوں بھائی کوئی ٹیسٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو ٹریمرس ہو پلپیٹیشن ہو کوئی ٹیسٹ نہ کرو سمجھ جاؤ ہائپو ہو رہا ہے. جب یہ نہ ہو اگر سمپٹم سمپیتھیٹک اسٹیمولیشن کے ڈیو ٹو آٹونومک نیوروپیتھی مے بی ڈیو ٹو ڈائبٹیز اٹ سیلف اور ڈیو ٹو فرسٹ اینڈ سیکنڈ جنریشن بیٹا بلاکر. یہ بھی تو آٹونومک نیوروپیتھی کہتے ہیں نا. سمپیتھیٹک اسٹیمولیشن کو بلاک کر دیا تو آٹونومک نیوروپیتھی ہو گئی نا. تو آسما گڈ. سہری میری طرف سے فری آپ کو آج کے لیے. تو کہنے کا مقصد یہ کہ دیکھو نا ہائپوگلائسیمک ان اویئرنیس جو ہے نا وہ رمضان میں جو ریڈ کلر کی کنٹراڈیکیشن ہے نا ویری ڈینجرس جو کیٹیگری ہے اس میں شامل ہوتی ہے ہائپوگلائسیمک ان اویئرنیس. کیونکہ پیشنٹ سمپلی گوز انٹو کوما ڈیوروگلائکوپینیا وداؤٹ ہیونگ سمپٹم. تو کتنا ڈینجرس ہے کہ بیٹے بے ہوش ہو جائے. کوئی ہیلپ کی یعنی ٹائم ہی نہ ملے نا ہیلپ کا. تو یہ تھا. اب لکی بھی تھرڈ جنریشن میں ہے یہ نہیں ہے. تو یہ ایسی بیٹا بلاکر ہے جس میں دیکھیں نا ان ایوری ڈرگ دیر آر سم بینیفٹس دیر آر سم سائڈ افیکٹس. جو بھی دوا لیں کوئی نہ کوئی سائڈ افیکٹ آپ کو بھی پتا ہے میں بتا دوں گا. اب دیکھیں یہ عجیب بات ہے کہ فرسٹ جنریشن بیٹا بلاکر میں میکسیمم تھے سائڈ افیکٹ. سیکنڈ جنریشن میں کم. اور تھرڈ جنریشن میں اسپیشلی جو آپ نے ذکر کیا ذیشان صاحب نے
کہ ہے نہیں, یعنی ایسا کیمیکلی ان کو وہ جو شیڈنگ کی ہے کہ نقصان والا پارٹ جو ہے سارے ایریٹائل ڈسفنکشن ایون برانکیلستما. کوئی امتحان میں اگر بیٹا بلاکر کہے کہ ہم دیں گے استعمال کو تو ہم فیل کر دیں گے نا. اب آرام سے کہہ سکتا ہے بیٹا بلاکر ایٹ ون ٹائم ہارٹ فیلیور میں بیٹا بلاکر جس نے بتایا اس کو لازمن فیل کرنا ہے, اتنا پتہ نہیں ہے. اب تو فرسٹ لائن ٹریٹمنٹ ہی بیٹا بلاکر ہے مگر تھرڈ جنریشن میں بھی. اچھا ایک اور بات میں بتاؤں کہ ان سم کیسز اسٹل فرسٹ جنریشن بیٹا بلاکرز they should be given, they are given. کون سی کنڈیشن ہے وہ؟ تھائروٹاکسیکوسس. وہ اوور آل ایک امبریلا ڈال دیتے ہیں سمپیتھیٹک اوور اسٹیمولیشن بھی انٹرا. تو ابھی بھی کچھ ہے انڈیکیشن اس کی مگر ناٹ ان ڈائبٹیز. اچھا ابھی مجھے ہم لکی کے فقیر ہیں, پہلے انگلینڈ میں یو کے میں امریکہ میں ہو پھر ہم فالو کریں گے. بھائی وائی ناٹ وی بگن سم نیو تھنگس ان پاکستان. بیٹا بلاکر کو ہم ایڈ کیوں نہیں کر سکتے؟ سر والے تھوڑا جواب دیں, کیوں نہیں کر سکتے؟ پہلے ہم ویٹ کریں گے, پہلے امریکہ میں ہو پھر ہم کریں گے. نہیں یہ بھی آلو کی طرح ہے نا. اچھا میں آپ کو ایک پریکٹیکل ٹپ دیتا ہوں, میرا تجربہ ہے, آپ آزمائیں. آپ کسی پیشنٹ کو ہائپرٹینسو کو یہ جو آج کل بڑی فیمس ڈرگ ہیں ویلسارٹان پلس ایملوڈیپن, سب سے زیادہ تو یہی ہے, آپ دیں اور کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ بی پی کنٹرول ہو. اتنا ہائی ڈوز دیتے ہیں. آپ یہ تجربہ کریں, تھوڑا سا بیٹا بلاکر ملا دے, دیکھیں کیسے ڈاؤن ہوتا ہے. آپ کریں بالکل ہوتا ہے. تو وائی ناٹ وی ایٹ بیٹا بلاکر ادر. مجھے سمجھ نہیں رہتا کیوں نہیں ہے. پہلے امریکہ میں ہو گئی کسی اور کا بھی نام لے لو. اچھا جی آئی تھنک میں نے بہت زیادہ کیا. اب سر آپ بولیں گے. جی ہمارے شیخ صاحب نے اتنی باتیں کر لی, اس کے بعد تو گنجائش نہیں رہی کہتی. میں تو جمع صاحب نے پہلے ہی کہا کہ اتنی بڑی آڈینس کو دیکھ کے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ ایٹ دس ٹائم آئے. تو ایسے یہ کریڈٹ تو آڈینس کو جاتا ہے کہ ان کا اتنا کانفیڈنس ہے پی سی ڈی اے پہ کہ پی سی ڈی اے کے پروگرام میں دیر از آلویز لرننگ. تو آئی تھنک دا کریڈٹ گوز ٹو دا آڈینس اینڈ آئی تھنک وی مسٹ اپریشیٹ کہ آپ لوگ آئے اس طرح سے. ٹھیک ایز اے پی سی ڈی اے ممبر تو میں اس چیز کو ضرور اپریشیٹ کروں. اچھا دوسری بات پریزنٹیشن, تو اس سے کیا نام ہے, شاید اختر کی پریزنٹیشن تو مجھے بہت پسند ہے کہ انہوں نے پورا کور کیا ہے. انہوں نے سارا پوری ڈائبٹیز کو کور کر کے انہوں نے چیزیں بتائی جو کہ آئی تھنک اٹ از اے لرننگ اینڈ ریویژن فار ایوری ون. اور نشان صاحب آپ نے جو اس سے کیا نام ہے لیبرول کے بارے میں کہا, میں تو یہ سوچ رہا تھا کہ میرا خیال ہے شہری میں جاگنے کا لام ہے. بہت سارے لوگ گھر میں سب اٹھنا ہوتا ہے. تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ ان دا پریزنس آف بیٹا بلاکر تو جو ہمارے سیکنڈ جنریشن فرسٹ جنریشن یا سیکنڈ جنریشن جو بیٹا بلاکرز تھے, اب ان کا کیا جواب آ جاتا ہے؟ اسٹل وہ کیوں پرسکرائب کیے جا رہے ہیں؟ کیونکہ ان کا کوئی جواب نہیں رہ جاتا, ان کو کوئی ایڈڈ بینیفٹ نہیں ہے. جو زمان صاحب نے بتایا وہ ڈائبٹیز یا ہائپرٹینشن کے پوائنٹ آف ویو سے نہیں ہے, وہ تو میراٹاکسیکوز کے لیے وہ ایک الگ ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس پر جاگتے ہیں. تو نیڈ جو ہے وہ یہ ہے کہ ایسے کہ کیوں استعمال ہو رہی ہے, آئی ڈونٹ نو. ایک بات. دوسری بات ایک اور سوال اٹھا تھا کہ اس کا کیا نام ہے ویلڈاگلیپٹن اور سیٹاگلیپٹن میں کیا فرق ہے. آئی تھنک ایک چیز ہے, آئی ایم شیور ہمارے صاحب کو پتا ہوگا کہ ویلڈاگلیپٹن ہیز اے لٹل ڈگری آف ہیپیٹوٹاکسیسٹی. اٹ ہیز. اینڈ سنس ہمارا ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں پاکستان میں جو ہے وہ ہیپیٹائٹس بی اور سی بہت موجود ہے, اس لیے یہاں پہ جو ہے نا وہ تھوڑا سا کوشن ہونے کی ضرورت ہے. اچھا یہ جو لیور افیکٹ جو تھا وہ ہائی لائٹ اس وقت ہوا تھا کہ ویلڈاگلیپٹن والوں نے بھی انیشلی کوشش کی تھی کہ وہ بھی 100 ملی گرام
ओडी डोज लाएं, जैसा सीटाग्लिप्टिन है। तो वो जो ट्रायल जो इनका हुआ था, तो उसमें एंजाइम्स जो थे वो बढ़ गए थे, जिसकी वजह से आपने देखा आज भी विल्डाग्लिप्टिन 100 मिलीग्राम ओडी इज नॉट अवेलेबल एंड इट्स नॉट रिकमेंडेड, वो मना है कि नहीं करें, जबकि सीटाग्लिप्टिन 100 मिलीग्राम देते हैं और कोई मसला नहीं। तो आई थिंक ये यहाँ पर भी जो एज जो है वो सीटा को ही है और विल्डा, और इसी तरीके से लेबेबुलॉल को है और अदर बीटा ब्लॉकर आई थिंक। और मुझे तो कुछ नहीं कह रहा सर के ऊपर, तो मेरे ख्याल है कि सवाल जवाब तो हो गया। एक पॉइंट थोड़ा सा एक पॉइंट हो रहा है। आई थिंक जैसे जो, क्योंकि ये मोस्टली जो स्टडी कंपेरिजन था बीटा ब्लॉकर टू बीटा ब्लॉकर, तो जो कार्डियक इमरजेंसी में एक बहुत बड़ा इमरजेंसी के जो साइनस ब्रेडी कार्डियक हार्ट ब्लॉक जो होता है बहुत मतलब क्विकली हम देखते हैं इमरजेंसी में, तो वो एट्रोनॉल के साथ इतना कॉमन है और दूसरी बीटा ब्लॉकर के साथ इतना नहीं, और लेवोनॉल के साथ तकरीबन बहुत कम बल्कि नहीं मिलता देखने में। तो ये भी एक इसका हेज हासिल है एज कम्पेयर अदर बीटा ब्लॉकर। थैंक यू ऑल ऑफ यू। वो सर बात कर रहे थे शहरी की, सब लोग इतने आए हैं सर, असल में प्रोग्राम तो बहुत होते हैं लेकिन शहरी का प्रोग्राम नहीं होता, ये रस्म में जो निभाई जाती है। तो हमारे साथ ये शहरी में एक रस्म निभाने होते हैं। तो मैं थोड़ा हम लोग अपने प्रोग्राम को रैप करते हैं, और मैं रिक्वेस्ट करूंगा जनरल मैनेजर सर को, तो प्लीज वो आए, फिर एसोसिएट डायरेक्टर प्रमोशन थैंक यू वेरी मच एवरीबडी। आई थिंक इस टाइम पे कुछ भी बोलना आई थिंक ज्यादती होगी, शहरी के साथ भी और आप लोगों के साथ भी। मेरा नाम इरफान है, यहाँ बहुत सारे लोगों को मैं एज ए रिप्रेजेंटेटिव मिलता रहा हूँ। सल्ट की एक और क्वालिटी है कि सल्ट सिर्फ मेडिकल रैप हायर करती है, उनको ट्रेन करती है, उनको डेवलप करती है, उनको ग्रूम करती है, यहाँ तक लाती है। अगर आप यहाँ दाएं बाएं जितने लोग देखेंगे, रेहान मेमन, महमूद शेख, इमरान, असलम, ये सारे लड़के सल्ट के रिप्रेजेंटेटिव थे, इंक्लूडिंग माई सेल्फ। आई ज्वाइन सल्ट इन 2001 एज ए रिप्रेजेंटेटिव, और इस इदारे ने सिखाया, पढ़ाया, समझाया। आज मैं एसोसिएट डायरेक्टर हूँ एंड हेडिंग हाफ ऑफ द सल्ट। तो सल्ट की दवाओं के बारे में आपने बताया, सल्ट के बारे में सिर्फ 3 चीजें बताऊंगा। अपार्ट फ्रॉम दिस मेडिसिन वी आर डूइंग समथिंग फॉर योर प्रिस्क्रिप्शन, जो कि आप लोग कन्वर्ट कर रहे हैं पेशेंट को और सोसाइटी को। हम सिटीजन फाउंडेशन के बहुत बड़े डोनर हैं। इनफैक्ट सिटीजन फाउंडेशन सर्ल का ही ब्रेन चाइल्ड है। 1996 में सर्ल के ऑफिस में 5 लोगों ने बैठ के पहला स्कूल बनाया था। आज 1800 स्कूल है, उसमें तकरीबन कोई 5 लाख बच्चा पढ़ता है। यू जस्ट गो एंड सी द वर्क सिटीजन फाउंडेशन इज डूइंग। सो वट एवर प्रिस्क्रिप्शन यू आर गिविंग टू सर्ल, हर प्रिस्क्रिप्शन में से उस बच्चे का हिस्सा है, एंड यू आर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कॉन्ट्रीब्यूटिंग। सो थैंक यू वेरी मच फॉर दिस। सेकेंडली, जैसे मैंने आपको बताया कि सर्ल ने एक हॉस्पिटल एक्वायर किया इसी शहर कराची में आकार के नाम से, जो कि लियाकताबाद डाकखाने पे है। उसकी हिस्ट्री है कि मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने 1947 और 48 में इसको इनॉग्रेट किया था, और इस हॉस्पिटल का वही हाल हुआ जो इस तरह के हॉस्पिटल का होता है। बेड़ा गर्क हुआ उसका। सर्ल ने कोई 5 साल पहले ये बेड़ा उठाया, उसको रीबिल्ड किया। 100 बेड हॉस्पिटल है, फ्री ऑफ कॉस्ट वहां पे ट्रीटमेंट होता है, और वहां सिर्फ सर्ल की दवाएं नहीं चलती, वहां सबकी दवाएं चलती। तो जो कुछ आप सर्ल को प्रिस्क्राइब कर रहे हैं उससे एक मरीज का भी इलाज हो रहा है। और तीसरा पॉइंट, सर्ल जो सोशल के लिए करता है, सर्किल के लिए, वो हम जैसे लोगों को सेलेक्ट करता है, उन लोगों को डेवलप करता है, ग्रूम करता है, एक अच्छा प्रोफेशनल बनाता है, ताकि यहाँ खड़े होके और दुनिया में कहीं भी जाके ना सिर्फ सर्ल को, इस इदारे को, बल्कि आप सबको रिप्रेजेंट करें। तो ये सर्ल के काम है। व्हेन यू आर गिविंग प्रिस्क्रिप्शन टू सर्ल, तो एक बच्चा सिटीजन फाउंडेशन में पढ़ता है। व्हेन यू आर गिविंग प्रिस्क्रिप्शन टू सर्ल, एक बीमार का इलाज होता है। व्हेन यू आर गिविंग प्रिस्क्रिप्शन टू सर्ल, तो एक और इरफान यहाँ खड़ा होकर आपको ये सारी बातें दोबारा बताएगा। तो मेरी तरफ से ये सब अच्छा हो रहा है। नहीं, वाकई अच्छा बोले। अच्छा, नाउ President passed and the head of Supreme Council PCT, Dr. Fariduddin, for closing remarks for PCT. चलिए जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि बिल्कुल अटेंटिवली पूरे घंटे आप लोगों ने 1.25 घंटे किया, और बहुत ही कोई भी सोया नहीं, जबकि शाहिद भाई ने तो फुल
अच्छा खुली ऑफर दीदी के सो भी सकते हैं और वो सारा है। और सर कंपनी का भी बहुत बहुत शुक्रिया, और सबसे ज्यादा हमारे प्रोफेसर जमान साहब, रशीद साहब, सारे जितने भी हमारे सारे लोग हैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया, और आप सब लोगों का विद दिस थैंक यू वेरी मच। हाँ, फाइनली सर थैंक यू वेरी मच प्रोफेसर जमान साहब, आप आए आधी रात को। अब मुझे सब समझ नहीं आ रहा, गुड नाइट है गुड मॉर्निंग है। रशीद साहब आपको भी बहुत शुक्रिया सर, नजम साहब आप भी, और तमाम ऑडियंस, और स्पेशली हमारे जो स्पीकर्स हैं प्रोफेसर दिशान साहब और डॉक्टर शाहिद अख्तर, एंड फाइनली थैंक्स इरफान, रेहान एंड महमूद और शोएब और पूरी टीम पीसीडी की तरफ से थैंक यू मच। और फाइनली आप सब लोगों का शुक्रिया जो आप पीसीडी के प्रोग्राम में आधी रात को आए। तो आप लोग की सहरी रेडी है नादिया में हाँ, उससे पहले हाँ नादिया नहीं होना। तो उससे पहले जो है ना एक छोटा सा और है इवेंट ही समझ लीजिए जी, एक ग्रुप फोटो है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग फ्रंट पे आ जाएं ताकि हम यहाँ पर एक ग्रुप फोटो करें, क्योंकि बाहर हमें वो स्टेट्स पे हम लेते थे, वो स्टेट्स जो है ना वो उन्होंने कहा नहीं बंद की वो बना रहे तो पिछला जो प्रीवियस हमारा शहरी का प्रोग्राम ये